अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम कैपिटल व्यू के साथ मैं हूं नाहिद चौधरी। और नाज़रीन, आज पाकिस्तान समेत दुनिया भर में नौजवानों का आलमी दिन मनाया जा रहा है। इस दिन को मनाने का मकसद ये है कि नौजवानों की सलाहियतों का एतराफ़ किया जाए, उनकी पेशा वराना महारतों का एतराफ़ किया जाए। वज़ीर आज़म साहब ने बड़ा अहम मैसेज दिया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि नौजवान जो हैं वो हमारी मौशी तरक्की का बेहद अहम पहिया हैं, और उनके डेवलपमेंट के लिए उनके लिए काम करना इस वक्त हमारी अवलीन जिम्मेदारी है, और ये हमारी तरजीहात में शामिल है। पाकिस्तान में 60% से ज़ायद नौजवान तबका मौजूद है, और इस वक्त हुकूमत की प्रेफरेंस ये है कि जदीद टेक्नोलॉजी से उनको आरास्ता किया जाए, और ख़ास तौर पर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो है, इस किस्म की चीज़ें जो हैं उनको इंट्रोड्यूस करवाना हुकूमत की जिम्मेदारी है, और फिर उस पर काम भी कर रहे हैं। इसके हवाले से भी प्रोग्राम में हम चाहेंगे कि हमारे पैनलिस्ट अगर गुफ्तगू करना चाहें तो ज़रूर हम बात करेंगे। एक बहुत बड़ी खबर इस वक्त हमारे पास ये मौजूद है। पाकिस्तान अमेरिका ताल्लुकात में एक अहम पेशरफ्त है जिस पर हम बात करने जा रहे हैं। और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब तकरीबन 1.5 महीने के अरसे में दूसरी मरतबा अमेरिका का विजिट कर रहे हैं। ये विजिट कितना अहम है, और इस वक्त जो ताल्लुकात है अमेरिका के साथ, वो हमें उसमें जो पेशरफ्त नजर आ रही है, जो डेवलपमेंट नजर आ रही है, दुनिया भर की नजरें इसके ऊपर हैं। और खास तौर पर जब हम भारत की बात करते हैं तो वो बड़ा अहम है उस पर भी बात करना कि वो इसको किस तरह से देख रहे हैं। बहरहाल, जनरल माइकल कोरेला की रिटायरमेंट पर फ्लोरिडा में उन्होंने एक बड़ी अहम तकरीब में शिरकत की है। फिर उनकी वन ऑन वन मुलाकात भी हुई है प्रेसिडेंट ट्रंप से। ये मुलाकात कितनी अहम है, और पाकिस्तान के हवाले से जो प्रोग्रेस हमें नजर आ रही है मौशी तौर पर, उसमें भी अमेरिका बड़ा अहम किरदार अदा करना चाहता है, और पाकिस्तान इस वक्त उनकी तरजीहात में शामिल है। लेकिन इस सब में बड़ी अहम चीज़ ये है कि पाकिस्तान की जो स्ट्रैटेजी है, उसकी वजह से ये सब मुमकिन हो पाया है। इसके हवाले से हम बात करेंगे कि ये जो दौरा है फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब का, ये कितना अहम है, इसको किस तरह से देखा जा रहा है, इस पर प्रोग्राम में बात होगी। मेरे साथ जो पैनलिस्ट मौजूद हैं, उनका इंट्रोडक्शन मैं आपसे करा देती हूँ। हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं रशीद साफ़ी साहब, डॉक्टर फारूक आदिल साहब, शकीला अमार साहिबा और हुमायूं खान साहब प्रोग्राम का हिस्सा हैं। आप चारों का बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। साफ़ी साहब, हमें बताइएगा, दुनिया भर की नज़रें ऑब्वियसली इस किस्म के विजिट्स पर होती हैं, और फिर इतने कम अरसे में जब 2 दौरे हो जाएँ, तो तब उसकी इम्पोर्टेंस कितनी बढ़ जाती है। और इस वक़्त जो हमें पेशरफ़्त नज़र आ रही है दोनों ममालिक के ताल्लुकात में, और जो इस वक़्त एक हाइप भी हमें नज़र आ रही है, इसको आप किस तरह से देख रहे हैं? शुक्रिया नाहिद। एक तो आपने इब्तदाइया में जो आलमी दिन बराए नौजवानान के बारे में बात की, तो ये जो आपका सवाल है, अगर इसको मैं इससे नती करूं कि फ़ील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब ना सिर्फ अस्करी उमूर पे महारत रखते, बल्कि वो हालत हाज़रा और फ्यूचर के बारे में भी उनका विज़न बड़ा वाज़ेह है। उन्होंने यही बात हुँ, टेम्पा में जब पाकिस्तानी कम्यूनिटी से वो ख़िताब कर रहे थे, तो पाकिस्तान की 64% आबादी जो नौजवानों पे मुश्तमिल है, इस हवाले से उन्होंने हुँ, खुसूसी गुफ्तगू की। गोया वो इस बात को बखूबी जान रहे हैं कि पाकिस्तान में नौजवानों की अहमियत क्या है, और पाकिस्तान खुशकिस्मत धरती है जिसमें नौजवानों की इस कदर बड़ी आबादी मौजूद हाँ, है। हम देखते हैं कि जापान और चीन गोया तरक्की के अमल में बहुत आगे है, लेकिन खुसूसन जापान को नौजवानों की कमी का सामना है, इसलिए उनकी तरक्की का अमल जो है, उनके जो पॉलिसी हुँ, साज है मुस्तकबिल में, उसमें हुँ, ठहराव का शिकार बता रहे हैं। तो आर्मी जी। चीफ़ ने नौजवानों की अहमियत को तस्लीम भी किया है। हमने पाकिस्तान में रहते हुए भी आर्मी चीफ़ को, फील्ड मार्शल साहब को देखा है कि वो हमेशा नौजवानों के दरमियान जाने से वो कतराते नहीं हैं, बल्कि खुश होते हैं, नौजवानों को नसीहत करते हैं, सोशल मीडिया का सही इस्तेमाल की तरगीब वो देते रहते हैं। तो ये जो आपका सवाल है आज के दिन से, इसकी ये मुनासिबत बनती है। अब आते हैं इस अहम 2 दौरों के बारे में। पहले दौरे पे तो काफ़ी बातचीत हो चुकी है। आपके प्रोग्राम में हमने बताने की कोशिश की, आपने भी हमसे पूछा भी है और समझाने की कोशिश की है कि सदर ट्रंप से जनरल आसिम मुनीर साहब का वन ऑन वन मुलाकात किस कदर अहम थी, और उसके बाद फिर हमने पाकिस्तान और अमरीका के ताल्लुकात में
میں ایک نئی جہت دیکھی ہے. آپ اے آئی سے لے جی کر مائنز اینڈ منرل تک، آر ای ایس کے شعبے سے لے کر کرپٹو کرنسی تک، ہر لیول پہ پاکستان اور امریکہ کے درمیان تعلقات میں تیزی پہ آئی ہے، بہتری آئی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہم نے دیکھا شاید پاکستان دنیا کا واحد ملک ہے جس پہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے اپنے جو انہوں نے ایک بھرپور جنگ ٹیرف وار شروع کی ہے، اس میں پاکستان کو ہی سہولت دی ہے. یہ سہولت امریکہ کے انتہائی قریبی جو ان کے اسٹریٹجک پارٹنر ہے ان کو بھی یہ سہولت ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے نہیں دی. تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ آرمی چیف کا پہلا دور ہے کہ ثمرات پہلی فرصت میں ہمیں ان کے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کی جانب سے پاکستان کا جو ٹیرف ہے اس میں کمی، اور اس کے ساتھ ساتھ بھارت کا جو ایک اچھا مغرور. صافی صاحب، اگر مجھے اجازت دیں، اکانومی کے حوالے سے میں یہ چاہوں گی کہ بعد میں ذرا ڈیٹیل میں بات کریں. دہشت گردی کے حوالے سے پاکستان جی کا موقف کتنا درست ثابت ہوا ہے؟ ایک بڑی کامیابی ہمیں ملی ہے کہ امریکہ کا جو محکمہ خارجہ ہے اس نے ایک تاریخی فیصلہ دیا ہے. بی ایل اے اور اس کو ذیلی گروپ جو ہے مجید بریگیڈ، ان جی کو غیر بالکل. ملکی جو ہے دہشت گرد تنظیم قرار دیا ہے. یہ پاکستان کے لیے جی بالکل، کتنا یہ اہم تھا؟ انتہائی اہمیت کا حامل اقدام ہے، اور یہ بھارتی پراکسی کو ایک اور بہت بڑی شکست ہے. عملی میدان میں تو بھارت مئی کے مہینے میں پاکستان کے ہاتھوں بری طرح شکست سے دوچار ہوا تھا، اور اجیت دول جیسے لوگ اور بھارت کے جو سیکیورٹی کے جتنے بھی ذمہ دار ہیں وہ بی ایل اے اور مجید بریگیڈ کو اپنا بغل بچہ تصور کرتے رہے ہیں. آج امریکہ نے مجید بریگیڈ اور بی ایل اے پہ جو پابندی لگائی ہے، یہ نہ صرف پاکستان کے اس موقف کی تائید ہے کہ بلوچستان اور ملک کے دیگر حصوں میں بھارتی پراکسی بی ایل اے کی صورت میں، مجید بریگیڈ کی صورت میں، اور اب ہمیں ادارے یہ بھی بتا رہے ہیں کہ بی وائی سی کی کچھ سرگرمیاں بھی ملک دشمن سرگرمیوں میں اس کے زمرے میں آتے ہیں. تو یہ ایک بہت بڑی کامیابی ہے پاکستان کی سفارتی سطح پہ، اور دہشت گردی کے خلاف جو ہماری جاری جنگ ہے اس میں پاکستان کے جو موقف ہے اس کو تقویت ملے گی. اور اگر بی ایل اے اور مجید بریگیڈ، ہم جانتے ہیں کہ 2011 سے جو پہلے مجید تھے اور اس کے بعد جو دوسرے مجید جو ان کے بھائی کے نام سے یہ تنظیم جب معرض وجود میں آئی تھی، تاحال انہوں نے بے گناہ پاکستانیوں کو، سیکیورٹی فورسز کو اور چینی انجینئرز کو، چینی جو ہنرمند تھے جو ہماری تعمیر و ترقی کے لیے یہاں پہ آئے تھے، ان کے خلاف بدترین کارروائیاں کی تھی. تو مجید بریگیڈ پہ امریکہ کی پابندی اور بی ایل اے پہ پابندی، یہ پاکستان کی دہشت گردی کے خلاف جدوجہد کی ایک تو امریکہ کی جانب سے تائید و توصیف ہے، اور دوسرا یہ بھارتی پراکسی کو ایک بہت بڑی شکست ہے. امید ہے کہ اس اقدام کے نتیجے میں نہ صرف سی پیک اور بی آر آئی کے پروجیکٹس آگے بڑھیں گے بلکہ ملک کی مجموعی صحیح. سیکیورٹی صورتحال میں بھی بہتر ہمیں نظر آئے گی عن قریب. ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب، اس دورے کو بڑا اہم غیر معمولی دورہ قرار دیا جا رہا ہے، جو پذیرائی دیکھنے میں آ رہی ہے. کہا یہ جا رہا ہے کہ پاکستان اور امریکہ کے جو تعلقات ہیں اس میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ حیران کن ہے، اس سے پہلے ہمیں نہیں دیکھنے میں آیا. پاکستان کی اسٹریٹجی آبویسلی بڑی اہم ہے، اور پھر یہ جو وزٹ ہے اس پہ 1 on 1 ملاقات بھی ہوئی ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ سے. تو پاکستان کے لیے اس ڈیولپمنٹ کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ شکریہ ناہید. دیکھیے، ایک فرق ہے، یعنی یوں سمجھیے کہ 2018 سے لے کر 22 تک اور اس کے بعد سے لے کر اب تک جی آپ کو، آپ کے ملک کو ایک طے شدہ منصوبہ بندی کے تحت آئسولیشن میں پھینک دیا گیا، اور ایسی حرکتیں کی گئی یا کرائی گئی جس کے نتیجے میں پاکستان کا نام جو ہے وہ بدنام ہوا. لیکن اس کے بعد جب صورتحال بدلی ہے آپ کے یہاں تحریک عدم اعتماد کی کامیابی کے بعد، اور اسی طرح فوج کی قیادت میں تبدیلی کے بعد، جب فیلڈ مارشل اس فوج کی قیادت میں آئے ہیں، تو آپ کو دیکھتے ہیں کہ پاکستان کا اس کے بعد سے نہ صرف داخلی پالیسیوں میں تبدیلی آئی بلکہ آپ کی خارجہ پالیسی میں ایک بڑا غیر معمولی ابھار نظر آ رہا ہے، اور پاکستان کا جو عالمی کردار ہے وہ ابھر کے سامنے آ رہا ہے. یہ عالمی کردار ہی ہے جس کے نتیجے میں اگر ہمارے خطے میں یعنی مشرق وسطیٰ میں
जो जंग हुई तो सबकी नज़रें पाकिस्तान की तरफ थीं, और फिर पाकिस्तान के जो आर्मी चीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर हैं, उनका बुनियादी किरदार है जिसे अमेरिका ने भी तस्लीम किया, जिसे ईरान ने भी तस्लीम किया। और इस वक्त मुसलसल पाकिस्तान की जो जोग्राफियाई अहमियत है, पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस के किरदार की वजह से और पाकिस्तान की हुकूमत की दुरुस्त पॉलिसी की वजह से मुसलसल उसकी अहमियत में इजाफा होता जा रहा है। अब आप ये अभी जो बात आपने मजीद ब्रिगेड और BLA की बात की है, ये क्या है? जब दमिश्क में तब्दीली आई तो उस मौके पर इसी फोरम पर हम लोगों ने तज्जिया किया कि अब एक न्यू वर्ल्ड ऑर्डर आ गया है जिसमें टेररिज्म की कोई गुंजाइश नहीं, और वो एलिमेंट्स जो तुर्की में खराबी पैदा कर रहे हैं उनका यूँ समझिए कि बीज ख़त्म हो गया, और उसका फौरी इम्कान आपको पाकिस्तान और पाकिस्तान के बलूचिस्तान में दिखाई देगा। और आप ये देखेंगे कि पाकिस्तान में इस किस्म की टेररिज्म की कोई गुंजाइश नहीं रहेगी। तो ये क्या था? ये पाकिस्तान का बदला हुआ किरदार, पाकिस्तान की महाज पर या महाज जंग पर कामयाबी और उसकी दुरुस्त खारजा पॉलिसी, उसका नतीजा है कि आपने अपना मुकदमा आलमी फोरम्स पर और ख़ास तौर पर अमेरिका के पॉलिसी साजों के सामने नहायत मौसर अंदाज में रखा, जिसके नतीजे में वो ताकत, वो एलिमेंट्स जो इंडिया की शय पर पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज कर रहे थे, उनको कालदम का उन पर पाबंदी आयद कर दी गई, उन्हें टेररिस्ट डिक्लेयर कर दिया गया। आपको हैरत नहीं होनी चाहिए कि आइंदा चंद दिनों में TTP के साथ भी ऐसा होगा और पाकिस्तान में एक और यानी एक तरक्की और खुशहाली और उसके आलमी किरदार का एक नया दौर शुरू होगा जिसका दुनिया खैर मकदम करेगी। ठीक है। अच्छा शर्मिला, पाकिस्तान के बारे में ये भी कहा जा रहा है इस वक्त जो ओवरऑल हमें एक नया सिनेरियो नजर आ रहा है, एक नया मंजरनामा है जिसमें पाकिस्तान के लिए ये अल्फाज कहे जा रहे हैं कि ये एक ऐसा नया मुल्क है जो न सिर्फ चीन के साथ, ईरान के साथ, खलीजी ममालिक के साथ और इसके साथ साथ अमेरिका को भी साथ लेकर इन तमाम तर ममालिक के साथ बैक वक्त चलना चाहता है और चल रहा है। बड़ी जबरदस्त स्ट्रैटेजी के साथ इनके साथ ताल्लुकात रखे हुए हैं। बहुत शुक्रिया नाहिद। नाहिद, यही तो इस वक्त जो मौजूदा हुकूमत है उसकी सफारती कामयाबी है कि उन्होंने अपने हमसायों के साथ साथ जो देखें, पहले ये बात की जाती थी कि जो चाइना ब्लॉक की तरफ चले जाएंगे तो अमेरिका नाराज़ हो जाएगा, अमेरिका ब्लॉक की तरफ चले जाएंगे तो कोई चाइना नाराज़ हो जाएगी, लेकिन इस वक्त पाकिस्तान बड़ी कामयाबी के साथ चल रहा है कि चाइना का जो CPEC का फेज़ 2 है उसकी इम्प्लीमेंटेशन स्टार्ट हो चुकी है। अमेरिका जो है वो पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाह रहा है। अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप हमेशा पाकिस्तान और पाकिस्तान की क़यादत की तारीफ़ कर रहे होते हैं और हमेशा जो पाकिस्तान की अवाम है उसको भी सराह रहे होते हैं। और वो ये बात बार बार कहते हैं कि पाकिस्तान के साथ हम अपनी तजारत को बढ़ाएंगे, जैसे कि उन्होंने टैरिफ में हमारे पे सबसे कम रखा है इंडिया के निस्बत देखा जाए तो ये पाकिस्तान की वो सफारती कामयाबी ही है क्योंकि सबके साथ ताल्लुकात लेके चल रहे, क्योंकि जो पाकिस्तान की हुकूमत है उसकी शुरू से ये कोशिश यहाँ पे यही रही है कि हम अपनी इकॉनमी की सरगर्मियों को बढ़ाएं, हम एड की नहीं ट्रेड की तरफ जाएं, दहशत गर्दी को मुल्क में ख़त्म करना है, दूसरे ममालिक से ताल्लुकात बढ़ाने और अपनी सरजमीन को इस्तेमाल नहीं होने देना दहशत गर्दी के लिए। अब देखें कल जो अमेरिका की तरफ से ये जो एक बहुत बड़ी पेशरफ्त हुई है कि BLA के ऊपर और मजीद ब्रिगेड के ऊपर जब पाबंदी लगी है तो ये वो सफारती कामयाबी है जो इसकी हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी, क्योंकि इंडिया इसी चीज़ को इस्तेमाल करता था। वो ये कहा जाता था कि जी पाकिस्तान के अंदर अलहदगी पसंद तंजीमें काम कर रही हैं, पाकिस्तान के अंदर एक अंदरूनी सियासी मज़ाहमत हो रही है बलूचिस्तान के अंदर, जबकि कल ये जो काम हुआ है उसके बाद ये चीज़ सामने आ गई कि ये कोई अंदरूनी सियासी मज़ाहमत नहीं, ये एक मुनज़्ज़म दहशत गर्दी पाकिस्तान के अंदर हो रही है जिसके डांडे जाके इंडिया में मिल रहे हैं। क्योंकि अजीत डोल वगैरह तो बड़े खुले आम इसके साथ अपना ताल्लुका जाहिर करते थे और वो खुले आम इसको फंडिंग कर रहे होते थे, लेकिन अब जब वहाँ पे ये पाबंदी लगी है तो अब वो इसकी ना फंडिंग कर सकेंगे, ना खुले आम इसको सपोर्ट कर सकेंगे, ना इसके साथ अपने ताल्लुक को जाहिर कर सकेंगे। अब ये जो वहाँ पे तंजीमें जो बलूचिस्तान को डिस्टेबलाइज करने की कोशिश करी थी BLA वगैरह, अब इनकी फंडिंग रुक जाएगी। इंटरनेशनल लेवल पे कोई मुल्क भी इनको असले की सप्लाई करने या इनको अपने मुल्क के अंदर कोई तंजीम खोलने की इजाज़त नहीं दे सकता। इनके लीडरान जो थे जो दूसरे मुल्कों में जाके सियासी अजाइलम की कोशिश कर रहे थे अब वो नहीं ले सकेंगे। इन सारी चीज़ों में इनको मुश्किलात नजर आएंगी। तो ये वो कामयाबियां हैं जो मौजूदा हुकूमत ने हासिल की हैं।
ٹھیک ہے، اچھا ہمایوں صاحب اس سارے سینیریو میں بھارت خاصا ناراض ہے۔ آبویسلی جس قسم کے حالات بن رہے ہیں اور پاکستان نے جس سمجھداری کے ساتھ، جس زبردست اسٹریٹجی کے ساتھ امریکہ کے ساتھ اپنے تعلقات کا زبردست قسم کا آغاز کیا ہے، آبویسلی یہ چیزیں ڈائجسٹ کرنا مشکل ہے۔ اگر بھارت اور پاکستان کی جنگ کی بات کر لیں، پاکستان نے اس ساری سچویشن کو، جیسے پریزیڈنٹ ٹرمپ ہمیشہ سے کہتے ہیں کہ میں نے دونوں ممالک کے درمیان جو ہے وہ جنگ بندی کروائی، اس چیز کو اپریشیٹ کیا، اس کو سراہا ہے، جبکہ بھارت اسے تسلیم کرنے پر ہی رضامند نہیں تھا۔ اس ساری سچویشن کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ جی تھینک یو ناہید. دیکھیں پاکستان کا موقف تو ابھی جس طرح رشید صاحب نے بھی اور ڈاکٹر صاحب نے بھی اور شنگلے نے بھی ذکر کیا، آپ صرف پچھلے چند ہفتوں کی ڈیولپمنٹ دیکھ لیں. ہم جو اسٹیٹ ٹیررزم کے اوپر گفتگو کرتے تھے کہ انڈیا کا رول کہاں پہ ہے، اور ان میں جو ان کی 5 بڑی جو 5 آئی جو انٹیلیجنس ایجنسیز کی کوآپریشن کا ایک میکنزم جی جی بنا ہوا ہے، اور بالکل۔ ان ممالک کی طرف سے جو انڈیا کے اوپر الزامات لگائے جاتے تھے، جس میں کینیڈا نے سب سے پہلے کیا، اس کے بعد امریکہ کی جو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ ہے، جسٹس ڈپارٹمنٹ ہے، اسی تناظر میں آپ دیکھ لیں کہ امریکی صدر کا خط جو ہے وہ پنو صاحب کو لکھا جانا کچھ دن پہلے، اس کے بعد خالصتان ایمبیسی کا برٹش کولمبیا کینیڈا کے اندر جو اوپننگ ہوئی، یہ ساری چیزیں اس چیز کا اظہار کر رہی ہیں کہ جو موقف گورنمنٹ آف پاکستان آفیشلی ہر لیول پہ اٹھا رہا تھا، جو ڈوزیز ہم نے دیے، جو مختلف جو ہیومن رائٹس کے ریپورٹیرز تھے ان کی طرف سے جو باتیں کی جا رہی تھیں یو این میں، تو وہ اب انٹرنیشنلی ریکگنائز ہو رہی ہیں. اور اگر امریکہ کا صدر بات یہ کر رہا ہے، کینیڈا کا وزیر اعظم یہ بات کر رہا ہے، قطر کی حکومت کی طرف سے یہ باتیں آ رہی ہیں، یو کے اندر یہ باتیں ہو رہی ہیں، تو یہ پاکستان کا موقف تو آلریڈی کلیئر ہو چکا تھا کہ انڈیا جو ہے وہ ایک اسٹیٹ سپانسرڈ ٹیررزم کی طرف جانے والی اسٹیٹ ہے، پرٹیکولرلی پرائم منسٹر مودی کی لیڈرشپ کے اندر. تو یہاں پہ یہ بات کلیئر ہو جاتی ہے. دوسرا جو پاکستان کی سفارتکاری ہے، اس کی اہمیت اس طرح سے دیکھیں کہ ابھی آپ نے خود انٹروڈکشن میں کہا کہ تقریباً 2 مہینوں کے اندر 2 وزٹ ہوئے. ان 2 وزٹس کے درمیان ایک تیسرا وزٹ ہے جو اس سے بھی بہت اہمیت کا حامل ہے اور شاید ایکولی اہمیت کا حامل ہے، وہ فیلڈ مارشل صاحب کا چائنا کا وزٹ تھا، جو کہ انہوں نے اپنی پہلی میٹنگ کے اندر کیا، اور وہاں پہ اپنی ٹاپ لیڈر کے ساتھ پاکستانی جو چائنیز ٹاپ لیڈرشپ ہے اس کے ساتھ گفتگو ہوئی. اب جو چائنیز فارن منسٹر ہیں وہ اگلے ہفتے پاکستان آ رہے ہیں اسٹریٹجک ڈائلاگ کے لیے. اس مہینے کے اینڈ پہ پاکستان کے وزیر اعظم جو ایک ہائی لیول ڈیلیگیشن لے کے ایس سی او کے سمٹ میں جا رہے ہیں، جس میں جو اس وقت تک کا سب سے بڑا سمٹ ہوگا ایس سی او کا جب سے وہ بنا ہے. تقریباً جو ہے 20 ممالک کی ٹاپ لیڈرشپ وہاں پہ آئے گی، 10 انٹرنیشنل آرگنائزیشن آئیں گی، اور یہ وہ پینیکل ہے. ہم 2017 میں اس کا حصہ بنے تھے، اور اب جو ہے اب ہم نے اس کی فیوچر جو ہائی لیول ڈیولپمنٹ ہے، جو کوآپریشن ہے، وہ جو میکنزم ہے، اور اس میں ایک اور بڑی اہمیت کی حامل بات یہ ہے کہ یہ دہشت گردی کے خلاف بھی جو ہے ایس سی او ایک بہت اہم فورم ہے، کیونکہ اس کی بنیاد ہی جو ہے وہ ان 3 چیزوں کے اوپر رکھی گئی تھی. تو اس میں بھی جو ہم نے یہ جن کا آپ نے ذکر کیا، مجید بریگیڈ کا، بی ایل اے کا، اس کے علاوہ ٹی ٹی پی کا، اور اس کے علاوہ انڈین سٹیٹ سپانسر جی ٹیررزم کا، تو یہ جب گفتگو ان لیول پہ ہوگی تو اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ پاکستانی جو سفارتکاری ہے وہ ٹھیک ہے، کتنی اہمیت کی حامل ہو جائے ٹرو گی. ٹرو ٹرو ہاں. بس اس دہشت گردی کے حوالے سے اور معاشی ترقی کے حوالے سے ہمیں مزید بات بھی کرنی ہے، لیکن ایک بریک مجھے لینا ہے، بریک کے بعد واپس آ رہے ہیں. ویلکم بیک ٹو دا شو. اور ناظرین، یہ پاکستان کی ایک بہت بڑی کامیابی ہے کہ دہشت گردی کے حوالے سے پاکستان جن تنظیموں کا نام لیتا تھا کہ وہ بھارت کی پراکسیز ہیں اور پاکستان میں کام کر رہی ہیں، آج اگر ان کے بارے میں اس طرح سے امریکہ کے کی طرف سے یہ بیان آتا ہے اور ان کو جو ہے وہ عالمی طور پر دہشت گرد تنظیمیں تسلیم کیا جاتا ہے، تو پھر پاکستان جو دہشت گردی کی جنگ لڑ رہا ہے یقیناً اس میں بہتر طور پر آگے بڑھ سکتا ہے. پاکستان میں سیکیورٹی فورسز نے کے پی کے علاقے باجوڑ میں دہشت گردوں کے خلاف آپریشن سربکف کا آغاز کیا ہے. اس سے پہلے ہم یہ جانتے ہیں کہ کس طرح سے مقامی جرگہ جو ہے ان کو بھی انگیج کیا گیا تھا، پھر ٹارگیٹڈ آپریشنز بھی ہو رہے تھے. اب اسی کو آگے لے کر بڑھا جا رہا ہے. اس کا کیا امپیکٹ ہو سکتا ہے، اس پر بھی ہم بات کریں گے. اس کے علاوہ اگر معاشی میدان میں بات کریں تو سفارتی میدان کے ساتھ ساتھ معاشی محاذ پر بھی پاکستان کو بے حد کامیابیاں مل رہی ہیں، اور خاص طور پر پاکستان اور امریکہ کے درمیان
जो ताल्लुकात हैं उसमें पाकिस्तान को बहुत फ़ायदा होने जा रहा है। पाकिस्तान हमेशा हमें याद है कि SIFC के तहत जिन सेक्टर्स को इंट्रोड्यूस कराया गया था और उनमें काम जो है वो किया जा रहा था, पूरी दुनिया को बताया जा रहा था कि यहाँ इन सेक्टर्स में पोटेंशियल मौजूद है। अब ये कहा गया है कि अमेरिकी सदर ने पाकिस्तान के तेल के ज़खायर की तरक्की के लिए मुआहदे का वादा किया है। पाकिस्तान ने अमेरिका को सरमायाकारी के नए मौके फराहम किए हैं। इसमें एनर्जी है, इसमें मिनरल्स हैं, क्रिप्टो है, ये तमाम तर वो चीज़ें हैं। और फिर ख़ास तौर पर टैरिफ में जो है उसमें भी पाकिस्तान को खासी रिलैक्सेशन दी गई है। 19% के हवाले से बात की जा रही है, जबकि भारत पे सख्त किस्म के टैक्स आयद हैं 50%। इसके हवाले से भी हम प्रोग्राम में बात करेंगे। साफ़ी साहब, ये अभी दहशतगर्दी के हवाले से जो हम बात कर रहे थे, ऑपरेशन सबकफ का आगाज़ किया गया है अब सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से KPK के ज़िला बाजोड़ में। इसको आप किस तरह से देख रहे हैं? इसमें बड़ा अहम ये है कि हम पहले भी गुफ्तगू करते रहे हैं कि मकामी जो जिरगा है वो भी अपना किरदार अदा करता रहा है, टारगेटेड ऑपरेशंस भी होते रहे हैं। अब इस ऑपरेशन को कैसे देखते हैं आप? जी नाहिद, एक तो हमें ये अब इस बात में कोई शक और हमारे पास कोई दो राय नहीं है कि हम ये कहें कि ये जो दहशतगर्द है ये ना तो पश्तून वली को मानते हैं, ना इनका इस्लाम से कोई ताल्लुक़ है और ना ही इनकी पाकिस्तानियत के हवाले से इनका कोई मौक़िफ़ है या इनकी कोई लगाव है। देखिए, सबसे पहले जिरगा को इस हवाले से एम्पावर किया गया था और ज़ाती मालूमात की बुनियाद पे मैं ये बात कहता हूँ कि सिक्योरिटी फोर्सेस ने जिरगों को फैसिलिटेट किया और ना चाहते हुए भी, क्योंकि बाजोड़ में सिक्योरिटी फोर्सेस को नुकसानात का सामना था, बल्कि शहरियों पे बराह रास्त हमले हो रहे थे। सेनेटर हिदायतुल्लाह की शहादत हो, उसके बाद अवामी नेशनल पार्टी के जो रहनुमा थे उनकी शहादत हो, उससे पहले के वाक़यात हो, तो ना सिर्फ सिक्योरिटी फोर्सेस के ख़िलाफ़ ये लोग सरगर्म अमल थे, बल्कि ये बाजोड़ के जो नुमाइंदा शख्सियात थे उनको भी ख़त्म करने पे दहशतगर्द तुले हुए थे। लेकिन इसके बावजूद जिरगे को मौका नहीं, मौक़े दिए गए। लेकिन बलाखिर वही हुआ जिसका डर था कि दहशतगर्दों ने जिरगी की एक नहीं मानी, उन्होंने हथियार रखने तो क्या इलाका खाली करने से भी इनकार किया। तो बलाखिर फिर रियासत के पास ताकत इस्तेमाल करने के अलावा दूसरा कोई रास्ता नहीं बचता। हम जानते हैं कि सिक्योरिटी फोर्सेस गवादर की साहिलों से लेकर चित्राल के पहाड़ों तक और बाजोड़ और कुनड़ से लेकर वजीरिस्तान के पहाड़ों तक रोज़ाना की बुनियादों पर दर्जनों ऑपरेशन कर रहे हैं। लेकिन बाजोड़ पे सरबकफ ऑपरेशन की ज़रूरत इसलिए महसूस हुई बड़े पैमाने पे क्योंकि बाजोड़ में ना सिर्फ रियासती रिट को चैलेंज किया गया था, बल्कि पूरी आबादी को। 2 तहसील ऐसे थे बाजोड़ के नाहिद जिसको दहशतगर्दों ने बिल्कुल यरगमाल बना लिया था। लिहाजा उन 2 ही तहसीलों में इस वक्त ऑपरेशन सरबकफ का ज़्यादा जोर है और सिक्योरिटी फोर्सेस का ये दावा है कि उनको कामयाबियां मिल रही है। बाकी जो बाजोड़ के 3-4 तहसील है उसमें इतने बड़े पैमाने पे कार्रवाइयां नहीं हो रही है। रियासत ना चाहते हुए ये ऑपरेशन कर रही है, लिहाजा हम यही तवक्को कर रहे हैं कि इस ऑपरेशन के नतीजे में कम से कम कोलेटरल डैमेज हो और अहदाफ को निशानाई बनाया जाए। ठीक है। अच्छा डॉक्टर साहब, जो इसका मकसद है कि मकामी और सरहद पार जो सरगर्म नेटवर्क्स हैं उनको तोड़ना है सिक्योरिटी फोर्सेस ने, तो आप इसको किस तरह से देखते हैं? इस मकसद को हासिल करने की ऑब्वियसली जैसे साफी साहब ने कहा, ना चाहते हुए ये ऑपरेशन किया जा रहा है। आप इसका आउटकम कैसे देखते हैं? देखिए ना, ना चाहते हुए का क्या टर्म हम क्यों यूज़ करते हैं, ये ऐसी बात क्यों है? हम जानते हैं कि जब कोई ऑपरेशन होता है तो उसके नतीजे में मकामी आबादी, उसकी रिहाइश, उसके कारोबार, उसकी ज़रूरियात ज़िंदगी सब कुछ मुतासर होती हैं और बाज़ सूरतों में उन्हें नकल मकानी करनी पड़ती है। और वो इसी तरह से है जैसे आप एक भरा पूरा घर छोड़ के कहीं मैदान में आके बैठ जाएं और कस्म पुरसी का शिकार हो जाएं, तो कौन रियासत चाहेगी कि अपने जो आवाम हैं और जो अपने शहरी हैं उनके साथ ऐसा हो। वो शहरी जो टैक्स भी देते हैं, रियासत के साथ वफादार भी हैं और उसके तकाजे भी पूरे करते हैं,
اور کس لیے انہیں یہ سزا کیوں ملے؟ اس لیے کہ چند جو گمراہ لوگ ہیں جن کے ہاتھ میں اسلحہ ہے اور جو دشمن ریاست یعنی انڈیا کی ایک پراکسی کے طور پہ کام کر رہے ہیں پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرنے کے لیے، جب ان کے خلاف ریاست نے ان سے کہا کہ یا آپ اس علاقے کو چھوڑ جائیں یا ہتھیار رکھ دیں، تو اس مرحلے پر پاکستان کے اندر ہی سے بعض سیاسی طاقتوں نے ان کی پشت پناہی شروع کی۔ تو یہ ایک نہایت نامناسب بات تھی کہ آپ پاکستان کی سیاست بھی کریں، پاکستان میں اقتدار میں حصے دار بھی بننا چاہیں، اور آپ پاکستان کے باغیوں اور غداروں کی سرپرستی بھی کریں۔ تو اس مرحلے پر ریاست نے اور سیکیورٹی فورسز نے جرگے کے ذریعے انہیں کانٹیکٹ کیا اور ان کے سامنے عین اسی طرح سے شرائط رکھی جس طرح سے آپ کو پتہ ہے کہ جو جنگیں تھیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یا اس زمانے میں جو مسلمان کہیں جاتے تھے تو سب سے پہلے وہ یہی کہتے تھے کہ یا آپ باج گزار بن جائیں، ہتھیار رکھ دیں، یا پھر یہ ہے کہ جنگ کے لیے تیار ہو جائیں۔ تو یہ ساری شرائط پوری کی گئی ان یہ جو فتنۃ الہندوستان ہے اور ٹی ٹی پی وغیرہ ہے ان کے سامنے، اور ان سے کہا گیا کہ آپ اپنے اور اس ریاست اور یہاں کے عوام کے بھلے کی خاطر آپ پیچھے ہٹ جائیں۔ وہ نہیں ہٹے تو اب اس کے بعد کوئی گنجائش نہیں ہے۔ اب آخری بات یہ جو آپ نے کہا تھا کہ آؤٹ کم، اس کا آؤٹ کم پہلے بھی دہشت گردوں کو شکست دی ہے ریاست پاکستان نے اور سیکیورٹی فورسز نے، اور اس بار بھی کوئی وجہ نہیں کہ انہیں شکست نہ ہو۔ ٹھیک ہے، اور انشاءاللہ اب بھی obviously یہ آپریشن جو ہے وہ کامیاب ہوگا۔ شلیلہ، اس آپریشن کے حوالے سے جب ہم بات کر رہے ہیں obviously کروڑوں لوگوں کی زندگی جب سٹیک پر لگی ہو تو پھر قربانی کچھ لوگوں کو دینی پڑتی ہے، اور ہمیشہ سے یہ ہوتا آیا ہے۔ لیکن ہماری ریاست کی طرف سے یہ کوشش کی جا رہی تھی کہ ٹارگیٹڈ آپریشن کے ذریعے سیکیورٹی فورسز جو ہیں اس کا کلا کما کریں، لیکن اب یہ ہمارے لیے مجبوری بن گئی۔ فتنۃ الہندوستان، فتنۃ الخوارج جس طرح سے مل کر پاکستان کے خلاف سرگرمیاں کر رہے تھے، تو اس قسم کا آپریشن جو ہے وہ ہماری ایک بڑی مجبوری کے طور پہ اب سامنے آ رہا ہے۔ بات یہ ناہید کہ دیکھیں جس طرح فاروق عادل صاحب کہہ رہے تھے کہ جو وہاں کے مقامی لوگ تھے ان کی کوشش تو یہی تھی کہ ہمارا جب جرگہ جا رہا ہے، اور پشتون روایت بھی یہی ہوتی ہے کہ جب جرگہ جا رہا ہے، آپ کے بزرگ وہاں پہ جا رہے ہیں تو ان کی بات کو سنا جاتا ہے، لیکن جو وہاں پہ فتنۃ الخوارج کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں انہوں نے ان کی بات نہیں سنی، نہ انہوں نے ہتھیار ڈالے، بلکہ الٹا ان کو کہا کہ آپ بھی ہمارے ساتھ شامل ہو جائیں، ہم ایک اسلامی نظام یہاں پہ جو ہے نافذ کرنا چاہ رہے ہیں۔ وہ وہی ساری چیز جو ان کا مائنڈ سیٹ جو ہمیں افغانستان سے ہوتا ہوا یہاں پہ آ رہا ہے، یہی وہ لوگ جو وہاں پہ پہلے تھے اور اب ادھر آگے ہیں دہشت گردی کرنے کے لیے، اور وہ نہیں سمجھ رہے لوگوں کے مسئلوں کو، وہ نہیں سمجھ رہے کہ ہم سارے مسلمان ہیں، اس ملک میں ہے بھی اسلامی نظام، وہ اپنا ایک نام نہاد اسلامی نظام جو ہے وہ نافذ کرنا چاہتے ہیں۔ تو جب جرگے والے ان کے پاس گئے، انہوں نے ان کی بات نہیں سنی، تو اس کے بعد ریاست کے پاس آپشن کوئی نہیں بچتا، جو بلکہ وہاں کے جو لوگ تھے ان کے پاس بھی کوئی آپشن نہیں بچتا، کیونکہ وہ لوگ خود بھی چاہتے ہیں کہ دہشت گردی کا خاتمہ، وہ لوگ خود بھی چاہتے ہیں کہ ہمارے ملک کے اندر جو ہے وہ ڈیولپمنٹ ہو، وہ خود بھی چاہتے ہیں کہ ہم امن سکون کے ساتھ رہیں، کیونکہ وہ نہیں چاہتے کہ وہ روز لاشیں اٹھا رہے ہیں، وہ نہیں چاہتے کہ ان کے وہاں پہ لوگ جو بے روزگار رہیں، وہ نہیں چاہتے کہ ان کے بچے پڑھنے لکھنے سے محروم رہ جائیں۔ سوات میں ہم نے دیکھا تھا جب مقامی لوگ نکلے تھے تو وہاں سے دہشت گردوں کو پسپا ہونا پڑا اور جانا پڑا، تو یہاں پہ بھی اب جب مقامی لوگ ہماری مسلح افواج کے ساتھ مل کے چلیں گے تو ہمیں دہشت گردی کا کلا کما ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ اور دیکھیں یہ تو عزم ہے ہماری ملٹری قیادت کے اندر اور ہماری سول قیادت کے اندر کہ ہم نے اس ملک سے دہشت گردی کا جو ناسور ہے اس کو اکھاڑ پھینکنا ہے۔ تو اب ان کو یہ بھی ان کی بڑی کامیابی ہے، جیسے انہوں نے امریکہ سے کی طرف سے BLA اور مجید بریگیڈ کو دہشت گرد قرار دیا گیا، یہاں سے اب مقامی جو لوگ ہیں جو پہلے گھبراتے تھے آپریشن سے، جو وہاں سے کچھ لوگ جو تھے ان کی معاونت بھی کر رہے تھے، اب سب وہ بھی مسلح افواج کے ساتھ ہے، تو جو دہشت گرد ہیں وہاں پہ ان کے چھپنے کے لیے کوئی جگہ وہ وہاں پہ نہیں بچے گی۔ اور ہماری ساری سیاسی قیادت بھی سوائے بانی PTI کے جو بار بار وزیر اعلیٰ گنڈا پور کو کہہ رہے ہیں کہ آپ وہاں پہ آپریشن رکوائے ورنہ استعفیٰ دے دیں، پہلے بھی ان کے انہی نظریات کی وجہ سے، اسی کنفیوژن کی وجہ سے عوام ڈیوائیڈڈ تھے، لیکن اب ایسا نہیں ہے، اب وہاں کے تمام لوگ جو ہیں وہ پشت پہ کھڑے ہیں ہماری مسلح افواج کے کہ ہم نے دہشت گردی کا خاتمہ کرنا ہے۔ ٹھیک ہے ہمایوں صاحب، اب جب ہم جن تنظیموں سے لڑ رہے ہیں، فتنۃ الخوارج یا فتنۃ الہندوستان، BLA کی بات کر رہے ہیں، مجید بریگیڈ کی، یہ عالمی دہشت گرد کے طور پر اس تنظیم کو اب تسلیم کیا گیا ہے امریکہ کی جانب سے،
تو ہم اب جب آپریشن کر رہے ہیں، ایک تو اس کی جسٹیفیکیشن بہت واضح ہو جاتی ہے، اور اس میں آبویسلی جو لوکل وہاں کی آبادی ہے وہ بھی اس کو زیادہ بہتر طریقے سے سمجھ سکتے ہیں کہ یہ کتنی بڑی دہشت گرد تنظیمیں ہیں جن کے لیے کام کرنا بہت ضروری تھا۔ جی ناہید، میرا خیال ہے جو ورڈ ہے جسٹیفیکیشن، اس کی تو کوئی وہ لاجک ہی نہیں بنتی۔ گورنمنٹ آف پاکستان کا ایک ڈیسیجن ہے جس میں ہم نے ایگزیکٹلی، ہاں جو ہمارے اوپر جو اتنے بڑے نقصانات ہو رہے ہیں، اور ہم دنیا کا وہ واحد ملک ہیں جس نے دہشت گردی کی جنگ میں سب سے زیادہ نقصان اٹھایا، اور اس کی پوری دنیا کی جو تمام آپ جو بڑی قومیں ہیں، جو لیڈرشپ ہے، اگر آپ ان کے فارن آفس کی سٹیٹمنٹ سن لیں تو وہ پاکستان کی دہشت گردی کے خلاف جنگ میں جو قربانیاں اس کو دیکھتے ہیں، ایک تو جانی اور اس کے علاوہ مالی قربانیاں۔ اب ہم جب اس ٹارگیٹڈ آپریشن کی بات کریں، آپ کی بات 100% وہ صحیح ہے کہ اس میں نہ صرف امریکہ کی طرف سے اب ہمیں حمایت حاصل ہے، بلکہ دنیا کی باقی جو بڑی طاقتیں ہیں، پرٹیکولرلی چین کا بھی میں نے ذکر کیا۔ ابھی جب وانگ یی آ رہے ہیں، جو ہمارا اسٹریٹجک ڈائلاگ ہو رہا ہے، تو اس میں دہشت گردی کے اوپر اس کے اوپر گفتگو ہونی ہے، اس میں ڈیفنس کوآپریشن کے اوپر بات ہونی ہے، اور تو یہ جب آپ کو دنیا کی دو بڑی طاقتیں آپ کے ساتھ ہیں اور آپ کی بات کا جو ہے اس کو اظہار بھی کر رہی ہیں، سراہ بھی رہی ہیں، اور ہر موقع پہ اپریشیٹ کر رہی ہیں، اس وقت جو ٹارگیٹڈ آپریشن ہے وہ ضرورت بن چکا تھا۔ رشید صاحب نے جس طرح ذکر کیا کہ 2 تحصیلوں کے اندر ہو رہا تھا، ایک پورا جو ہے وہ آپ نے ان کے ساتھ گفتگو کا مرحلہ طے کر لیا، اس کے بعد بھی وہ جو ہے آرمز اپنی لے نہیں کر رہے تھے، تو گورنمنٹ کے پاس اور کوئی رائے نہیں تھی اس کے علاوہ کہ آپ ان کے خلاف ایک ٹارگیٹڈ آپریشن کریں، اور جو اس وقت کی ضرورت ہے۔ اور میرا خیال ہے کہ اس کے آگے بڑھ کے بھی اور جگہوں پہ ابھی ہمیں بلوچستان کی طرف اور زیادہ توجہ دینی ہے، جہاں پہ جس کا آپ نے ذکر کیا، مجید بریگیڈ اور BLA کا، BRA کا، اور باقی جو تنظیمیں وہاں پہ سر اٹھا رہی ہیں، تو گورنمنٹ آف پاکستان کو ایک بڑا ٹارگیٹڈ اور اسپیسیفک آپریشن کرنے کی وہاں پہ بھی بڑی شدید ضرورت ہے۔ ٹھیک ہے، اوبیسلی دہشت گردی کے لیے جس طرح سے لڑائی ہماری ریاست لڑ رہی ہے، سیکیورٹی فورسز لڑ رہی ہیں، اور اس میں بھی کامیابی ہمیں ہمیشہ کی طرح مل بھی رہی ہے، اور یقیناً اس کا کلا کما بھی کر لیں گے۔ معاشی طور پر جو چیلنجز ہمیں درپیش تھے، ان سے نمٹنے کے لیے جو اسٹریٹجی اپنائی گئی وہ ہم سب کے سامنے ہے۔ اب اسی اسٹریٹجی کے نتیجے میں ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ایک بڑی سرمایہ کاری جو ہے متوقع ہے۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب صاحب نے اس چیز کا اشارہ دیا ہے کہ امریکی سرمایہ کاری جو ہے وہ پاکستان میں ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں، اور ٹیرف کے حوالے سے بھی ہم یہ کوشش کر رہے ہیں۔ بلال اظہر کیانی صاحب یہ کہتے ہیں کہ بہتر ٹیرف جو ہے وہ برآمدات میں ہم حاصل کر پائیں۔ یہ پاکستان کے لیے کتنی بڑی کامیابی ہے۔ جی صافی صاحب، یو ٹیک آن اٹ۔ جی یقینی طور پر پاکستان کے لیے خوشی کا موقع ہے۔ اسٹاک مارکیٹ اس پر اپنا رد عمل شو کر رہے ہیں، نئی تاریخ وہاں پہ رقم ہو رہے ہیں، اور اب جب وزیر خزانہ خود آپ جانتی ہے کہ ان کے متعدد دورے ہوئے ہیں، ریسنٹ دورے کے بعد جب وہ پاکستان پہنچے تھے تب بھی انہوں نے اسی قسم کے خیالات کا اظہار کیا، اور اب ہمیں لگ رہا ہے کہ پاکستان اور امریکہ کے درمیان جو ہے کرپٹو کرنسی، مائنز اینڈ منرل، REEs، اور اس کے علاوہ توانائی کے شعبے میں اور ڈیفنس کوآپریشن میں نئی جو ایک پوری جو ہمارا ایک نیا سیٹ اپ ہے وہ بننے جا رہا ہے۔ پاکستان کے حوالے سے جو بات کی جا رہی تھی کہ یہاں پہ سرمایہ کار آنے سے کترا رہے، ڈر رہے ہیں، اب وہ تاثر الحمدللہ زائل ہو رہا ہے، اور آپ نے ذکر کیا تھا SIFC کا، تو یہ انہی کی کوششوں کا نتیجہ ہے۔ آرمی چیف جب باہر جاتے ہیں تو وہ نہ صرف دفاعی شعبے پہ ان کی توجہ مرکوز رہتی ہے، بلکہ وہ پاکستان کی معاشی آزادی اور ترقی کے لیے بھی اپنا کردار ادا کرتے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ اورنگزیب صاحب کا کردار اپنی جگہ پہ انتہائی اہم ہے، لیکن ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کے ساتھ ون آن ون ملاقات، اور پھر امریکی فوج کی چین آف کمانڈ کی تقریب میں ان کی خصوصی شرکت فیلڈ مارشل صاحب کی، یہ بنیادی وجوہات بنے ہیں کہ اعتماد بحال ہوا ہے امریکی سرمایہ کاروں کا اور امریکی حکومت کا پاکستان کے معاشی اور سیکیورٹی پالیسیوں پہ۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہمایون صاحب نے ذکر کیا SCO کا، تو SCO کے ایجنڈے میں بھی جو شی جی پنگ کا ایک مجموعی ویژن ہے شیئرڈ فیوچر کا، وہ SCO کے ایجنڈے پہ ٹاپ اپ دا لائن ہے۔ وہاں پہ چونکہ پاکستانی قیادت بھی جا رہی ہے، اور اس کے بعد وزیر اعظم صاحب 3 ستمبر کو چینی فوج کی خصوصی پریڈ میں بھی شرکت کریں گے، اور غالب امکان یہ ہے کہ ہو سکتا ہے آرمی چیف صاحب وہاں پہ بھی جائے اور مودی صاحب بھی وہاں موجود ہوں گے۔ تو پاکستان کے لیے نہ صرف سفارتی سطح پہ کئی دروازے کھلے ہیں، بلکہ SCO کا یہ فورم جو ہے پاکستان کے لیے معاشی دروازے کھولنے کا بھی موجب ثابت ہوگا۔ بہت اہم ہے،
ठीक है डॉक्टर साहब, पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान तिजारती माहदे, सरमायाकारी के हवाले से जो इस वक्त मज़ाकरात शुरू हैं, इस नए मौशी सेटअप को आप किस तरह से देख रहे हैं? देखिए, जो डेवलपमेंट ताज़ा हो रही हैं, साफ़ी साहब ने उनका तफसील से ज़िक्र कर दिया है। मैं आपसे ये गुजारिश करना चाहता हूँ कि किसी मुल्क के अंदर जब कोई मुल्क या वैसे प्राइवेट कंपनीज सरमायाकारी में इंटरेस्ट लेती हैं और फैसला करती हैं सरमायाकारी करने का, तो उसका जो सबसे बड़ा मयार देखती हैं वो ये कि उनकी गवर्नेंस कैसी है और उनके अंदर इदारों के दरमियान ताल्लुकात कार कैसे हैं। तो अब ये क्रेडिट, अब आप ये देखिए कि हमारे यहाँ एक बिल्कुल उठा फटक मची रहती थी और बड़े अजीब व गरीब मसाइल होते थे हमारे यहाँ, लेकिन अब आप ये देखें कि आपकी हुकूमत, आपके इदारे, आपकी सिक्योरिटी फोर्सेस, वो सारी की सारी एक एजेंडे पर मुत्तफिक हैं और वो एजेंडा है पाकिस्तान को मुस्तहकम करना, सियासी एतबार से, इक़्तिसादी एतबार से और ख़ारजा पॉलिसी के मैदान में। तो मैं ये तायद करना चाहता हूँ साफ़ी साहब की, देखें जो एक लीड ली है फील्ड मार्शल ने, उसके नतीजे में आपके यहाँ हारमनी पैदा हुई है। अभी जो ताज़ा गैलप का सर्वे हुआ है उससे ये पता चला है कि पाकिस्तान की गवर्नेंस पर पाकिस्तान की गालिब अक्सरियत को एतमाद पैदा हुआ है और उसकी गुज़श्ता 18 वाली हुकूमत से बहुत अच्छी कारकर्दगी है। यही सबब है कि अमेरिका भी दिलचस्पी ले रहा है, बाकी दोस्त मुल्क भी दिलचस्पी ले रहे हैं और बाहर से कंपनियां भी यहाँ आ रही हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि इस सिचुएशन ने पाकिस्तान का मुस्तकबिल जो है वो बहुत रोशन कर दिया है। ठीक है, शनीला, ब्लूमबर्ग हमें बता रहा है और ओवरऑल जो इस वक्त हमें इकोनॉमी की सिचुएशन नजर आ रही है, बरामदात के हवाले से जब हम बात कर रहे हैं अमेरिका के साथ, तो एक फ्लेक्सिबल हमें टैरिफ नजर आ रहा है। वहाँ जिस फ्लेक्सिबिलिटी की हम गुंजाइश कर रहे थे, जिसके लिए कोशिश कर रहे थे, उसका आउटकम हमें वहाँ पे नजर आ रहा है। 19% की बात की जा रही है। बिल्कुल ठीक है, सही है नाहिद। देखें, पाकिस्तान की अमेरिका की तरफ जो बरामदात थी वो ज़्यादा से 6 से 7 अरब डॉलर है और जो दरामदाद है वहाँ से वो 2 से 3 अरब डॉलर है। तो यानी कि हम अमेरिका को बरामद ज़्यादा कर रहे थे चीज़ें। अब जैसे ही टैरिफ आप देख लें कि हमारे पे 19% लगा, हमारे हमसाये जो है इंडिया उसको 50% लगा है, साथ ही जो बांग्लादेश है उसके ऊपर 24% लगा है। तो यानी पाकिस्तान के ऊपर टैरिफ सबसे कम है। तो हमारे पास मजीद अपॉर्चुनिटीज़ आ गई कि हम इंडिया को ज़्यादा वो अमेरिका को ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें जो वो एक्सपोर्ट कर सकते हैं। फिर अमेरिका जो है वो पाकिस्तान के अंदर माइंस एंड मिनरल के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहता है। तो जो रिकॉर्डेक है उसकी तरफ से जब हमारी रिपोर्ट अच्छी जा रही है कि पाकिस्तान में आप आ सकते हैं, पाकिस्तान में अपॉर्चुनिटी है, पाकिस्तान में माइंस एंड मिनरल्स में बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट हो सकती है, तो बार बार जो सदर ट्रंप की तरफ से कहा जाता है कि हम पाकिस्तान के साथ तजारत बढ़ाएंगे, हम पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट लेके आएंगे, तो उनको वो माइंस एंड मिनरल में वो अपॉर्चुनिटी जो है वो नज़र आ रही है। और जो गैस के जो और पेट्रोल के जो हमारे साथ उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट होने का ऐलान तो उन्होंने खुद किया था अपने एक्स के अकाउंट के से कि पाकिस्तान के अंदर हम मुआहदे करें के साथ, और हो सकता है कि किसी दिन इंडिया पाकिस्तान से जो है वो पेट्रोल ले रहा हो, यहाँ तक उन्होंने ये बात की थी। तो ये नजर आ रही है इस हुकूमत की विल, जिससे कि पता चल रहा है कि वो इकोनॉमी में कितनी सही डायरेक्शन में जा रहे हैं। ठीक है, हुमायूं खान साहब, पाकिस्तान के लिए बड़ी अच्छी खबरें हैं ये सब जो है मौशी महाज पर। जी बिल्कुल, एब्सोल्युटली। और ये खुशाइन इस सेंस में भी है कि जिस तरह हम पिछले टॉपिक पे बात कर रहे थे कि अगर हमारी मुल्क में सिक्योरिटी के हालात बेहतर होंगे तो हमारी इकोनॉमिक सिचुएशन की तरफ भी प्रोग्रेस बेहतर होगी। और पिछले चंद सालों में यही हालात थे कि सिक्योरिटी चूँकि कॉम्प्रोमाइज़ हुई थी, इस वजह से फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट के जो है इम्कानात वो इतने रोशन नहीं थे जितने अब हो गए। तो अब हमने अगर अपना इंफ्रास्ट्रक्चर ले डाउन कर लिया है, और डॉक्टर साहब ने बड़ी अच्छी बात की, गवर्नेंस के मामले पे आपकी अगर इंटरनेशनल कम्युनिटी का आपके ऊपर एतमाद बढ़ना शुरू होगा तो जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आएगी। और उसमें सबसे बड़ी जो खबर हम सारे एक दूसरे के साथ डिस्कस भी करें कि प्रेसिडेंट ट्रंप का पाकिस्तान के ऊपर एक दफ़ा नहीं 50 से ज़्यादा बार एतमाद करना, गुफ्तगू करना, मुख्तलिफ मौक़ों पे इसका इजहार करना, ये हमारी अच्छी डिप्लोमेटिक, पॉलिटिकल और मिलिट्री पॉलिसीज़ के एक कन्वर्जेंस है जिसने जो है ना पाकिस्तान को इस मौके पे लाके खड़ा कर दिया। और रशीद साहब ने भी आपको बताया, हम अपनी हिस्ट्री का हाईएस्ट लेवल पे स्टॉक एक्सचेंज जो है पिछले चंद दिनों में ऊपर जा चुका है, रिजर्व्स आपके बेहतर हो चुके हैं। आपके बाकी मुल्कों के साथ रीजन के अगर आप बात करें तो ईरान की सदर का यहाँ पर ट्रिप का आना, चाइनीज़ वज़ीर आज़म का, वज़ीर आला का, उनकी जो टॉप लीडरशिप है उनका पाकिस्तान पर इज़हार करना, अब उसके साथ दुनिया की सबसे बड़ी जो इकनॉमिक और पॉलिटिकल पावर है अमेरिका का पाकिस्तान पे बार बार इजहार करना, तो ये हमारी अच्छी गवर्नेंस, पॉलिटिकल और मिलिट्री पॉलिसीज़ हैं जो कि खित्ते में जो है इस्तेकाम लाने की कोशिश कर रही।
آپ صحیح کہہ رہے ہیں، معاشی بحالی کے لیے اس کو مضبوط کرنے کے لیے جن لوازمات کی ضرورت ہوتی ہے حکومت کی ترجیحات میں، وہ سب شامل ہیں۔ میرے تمام پینلسٹ میرے ساتھ پروگرام میں موجود رہے، آپ سب کا بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے، اور ناظرین کا وقت بھی ختم ہو گیا، کل انشاءاللہ دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔